ताने बाने निकल रहे हैं, वो एविडेंस भी मिल गया है उनको कि कहाँ से उनके रवाबित थे, शवाहिद भी आ गए हैं, और मैं समझती हूँ कि जब तक इन लोगों को सजाएं नहीं मिलेंगी ये डेटरेंस कायम नहीं होगी। ये जो एक अमल एहतसाब का शुरू हुआ है अदारे के अंदर, ये बहुत ही खुशाइन है। जो ऐलान 2 दिन पहले नवाज शरीफ साहब ने किया, 201 से 500 तक के सार्फिन बिजली इस्तेमाल करने वाले, उनके बिलों में पर यूनिट 14 रुपए की कमी की जा रही है। इखलाक से गिरी हुई बात कल हुई कि जी नवाज शरीफ साहब ने ये अनाउंसमेंट की और अपना कद छोटा किया। रिलीफ देना, अवाम को मुश्किलात से निकालना, ये छोटे कद वाले लोग समझते हैं कि ये छोटा कद करना होता है। पीटीआई के ताने बाने कहां से मिलते हैं, सब बेनकाब हो गया, शवाहिद सामने आ गए, अब उन्हें सजाएं मिलनी चाहिए। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब का मुतालबा, कहा फौज के अंदर एहतसाब का अमल इंतहाई खुश आइंद है। 200 यूनिट तक विभाग ने रिलीफ दिया, 200 से 5 यूनिट तक पंजाब हुकूमत रिलीफ देगी। नवाज शरीफ के ऐलान को छोटापन कहने वाले अपना कद छोटा कर रहे हैं। बैरिस्टर साहब, हकीकत यही है, आपसे सूबा नहीं चल रहा। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का तर्जुमान केपी हुकूमत की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल, कहा कि जो जमात दूसरों पर करप्शन के इल्ज़ामात लगाती है, इनके अपने वज़रा अपने वज़ीर आला को चोर कह रहे हैं। लियाकत बलोच की वफाकी वज़ीर अहसन इकबाल से मुलाकात, धरना मुआहिदा मुज़ाकरात पर बातचीत। नायब अमीर जमात इस्लामी ने कहा मुज़ाकराती कमेटी का इजलास जल्द होगा। हुकूमत मुल्की तारीख को कमज़ोर तरीन हुकूमत है। फॉर्म 45 और 47 का तनाज़ा बेवक़्त बन चुका है। यहाँ पर एक ही बात बार बार हो रही है कि पूरा साल पूरा पाकिस्तान हमें बिजली जो है कि वो सस्ती दी जाए। आवाम परेशान है, आवाम तंग है कि हमें महंगी बिजली अब उसके बिल नहीं उतारे जाते। कैपेसिटी चार्जेस हम क्यों दें, किस वजह से दें, अब हमसे नहीं दिए जाते हैं। हम सिर्फ वही बिजली का बिल अदा करेंगे कि जो हमें लागत आती है, जो मैं इस्तेमाल करता हूँ। महंगी बिजली के खिलाफ जमात इस्लामी PP 169 के ज़रिए एहतमाम एहतजाज, मुजाहरीन की हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। अमीर जनूबी लाहौर अहमद सलमान बलोच ने एहतजाज की क़यादत की, कहा हुकूमत अवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो चुकी, बिजली सस्ती करके अवाम को रिलीफ दिया जाए। हम गवर्नमेंट से अपील कर रहे हैं कि जो बिजली महंगी है, जो IPP का मसला है, जो हमें पता है हमारी गवर्नमेंट सोल्यूशन निकाल रही है, उसको इमीडिएटली सोल्यूशन निकाले। इंटरेस्ट रेट को इमीडिएटली कम करे। SRO 1125 को वापस बहाल करे कि एक्सपोर्टर अपने माल की एक्सपोर्ट बढ़ा सके। हुकूमत जल्द सनती पैदावारी लागत कम करने की पॉलिसी बनाए। साबिक निगरान सूबाई वजीर SM तनवीर की गुफ्तगू, कहते हैं हुकूमत ऐसी पॉलिसी बनाए जिससे सनतें लगाने में आसानी हो। हुकूमत ने सरमायाकारों के लिए कोई खसूसी पॉलिसी का ऐलान नहीं किया। गवर्नर पंजाब से ताजिकिस्तान के सफ़ीर यूसुफ शरीफ ज़ादा की मुलाकात हुई। तजारत, सकाफत और तालीम के शोबों में फ़रोग देने पर तबादला ख्याल हुआ। सरदार सलीम हैदर खान ने कहा पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारों के लिए महफूज सरमायाकारी की मौक़े मौजूद हैं। PTI लाहौर में फ़ाल तंजीम बनाने में नाकाम, कारकुनान गैर फ़ाल तंजीम से आइंदा के लाहे अमल से बेखबर। इतवार की हफ्तावार एहतजाजी रैलियों के लिए भी कोई लाहे अमल सामने ना आ सका। मियाँ असलम इकबाल और हमाद अजहर ग्रुप्स की लड़ाई में सियासी सरगर्मियां तातुल का शिकार। फ़ख्र पाकिस्तान अरशद नदीम की लाहौर सफारी पार्क आमद हुई। DG वाइल्ड लाइफ ने कौमी हीरो को 20 लाख का चेक दिया। कोहार्ट सीमेंट कंपनी ने 10 लाख रुपए का चेक दिया। इन्वायरो की जानिब से तमाम इलेक्ट्रॉनिक्स अशिया देने का ऐलान। DG मुदस्सर रियाज मलिक ने अरशद नदीम को लाहौर सफारी पार्क्स के मुख्तलिफ हिस्सों की सैर कराई। पोल्ट्री मसनूआत का हुसूल गरीब के लिए ख्वाब बन गया। मुर्गी का गोश्त 2 रुपये महंगा, 593 रुपये किलो हो गया। फार्मी अंडे 2 रुपये महंगे, नई कीमत 295 रुपये हो गई। मार्केट में अंडों की पेटी 8,730 रुपये में फरोख्त। मुनाफाखोर माफिया बेलगाम, सब्जियों और फलों के मनमाने दाम। अदरक 520, लहसुन 415, मटर 340 और बैंगन 230 रुपये किलो में मिलने लगे। खुबानी 440, अंगूर 390 और केला 140 रुपये दर्जन तक दस्तयाब।
ناقص دودھ کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ناکہ بندیاں، شہر میں ڈیری سیفٹی ٹیموں کی دودھ بردار گاڑیوں اور دکانوں کی چیکنگ، 2 من ناقص دودھ تلف کر دیا، 5 دکانوں کو 1,57,000 روپے کے جرمانے کیے گئے، 3 کو اصلاحی نوٹس جاری۔ حوثی 85 اچھرا مسائل کا گڑھ بن گئی، ماربل مارکیٹ کی سڑک 10 سال سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سیوریج سسٹم بھی جواب دے گیا، راہگیروں کو شدید مشکلات کا سامنا، شہریوں کا کہنا ہے کہ کئی بار اپیل کر چکے ہیں مگر کوئی پوچھنے والا نہیں، اعلیٰ حکام نوٹس لے۔ سیوریج کے نہایت ناقص انتظامات ہیں، یہاں پر سڑک ٹوٹی ہوئی ہے، جو بھی موجودہ ایم پی ایم این ایز آتے ہیں الیکشنوں سے پہلے یہ پرومس ضرور ہوتے ہیں لیکن الیکشنوں کے بعد یہاں پہ کوئی بھی بندہ آنے کو تیار نہیں ہے۔ جب بھی جاتے ہیں لالی پاپ دے کے بھیج دیتے ہیں، جی بس ٹھیک ہے آپ کا کام ہو رہا ہے، زبانی کلامی کام ہو رہا ہے، کام اس سے نہیں چلے گا ہمارا کام۔ جیسے ہمارے صدر نے بتایا ہے کہ ہم بھی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں کہ یار جائیں دیکھو لوگوں کے سامنے جو مسائل ہیں ان کو حل کریں۔ دریائے راوی میں سیلاب کا کوئی خطرہ نہیں، بھارت نے راوی میں 2 لاکھ کیوسیک پانی نہیں چھوڑا ہے، ترجمان پی ڈی ایم اے کی وضاحت، کہا دریائے راوی میں پانی کا بہاؤ عام سطح پر ہے، کسی بھی ہنگامی صورتحال کے پیش نظر شہریوں کو پیشگی الرٹ کیا جائے گا۔ شہر میں موسم کے بدلتے انداز، کبھی تیز دھوپ تو کبھی بادلوں کا راج، شہر کا موجودہ درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، ہوا میں نمی کا تناسب 61% ہے۔ محکمہ موسمیات کی آئندہ 24 گھنٹے کے دوران شہر میں بارش کی پیشگوئی۔ CBD پنجاب منصورہ جنجوا کا NSIT سٹی کا دورہ، ترقیاتی کاموں اور زیر تعمیر IT ٹاور پر پیش رفت کا جائزہ لیا، ایگزیکٹو ڈائریکٹر ٹیکنیکل ریاض حسین نے بریفنگ دی، ڈائریکٹر پروجیکٹ مینجمنٹ CBD آصف اقبال بھی ہمراہ۔ IG پنجاب کی زیر صدارت اہم ویڈیو لنک اجلاس، 6 ریجن کی کارکردگی اور درپیش چیلنجز کا جائزہ لیا، خطرناک گینگ کی گرفتاری، ریکوری، چالانی کے امور زیر غور آئے، پولیس ملازمین کے بچوں کی اعلیٰ تعلیم کے لیے ریکارڈ وظائف کا اجرا، ترجمان پولیس کے مطابق 418 طلباء کو مختلف پروگرام کی فیسوں کی ادائیگیوں کے لیے 6 کروڑ 73 لاکھ روپے دیے گئے۔ CCPO بلال صدیق کمینہ کی زیر صدارت اہم اجلاس، کی پرفارمنس انڈیکیٹرز اور محکمانہ ترقیاتی اسکیموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا، کہا خواتین اور بچوں کی شکایات کو فوری نمٹایا جائے، ترقیاتی منصوبوں کو برق رفتاری سے جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ لاہور پولیس اقلیتوں کے تحفظ کے لیے پرعزم، DIG آپریشنز چھٹی کے روز بھی فیلڈ میں متحرک ہیں، محمد فیصل کامران کا یونائیٹڈ چرچ، سینٹ میری ہائی اسکول چرچ سمیت مختلف گرجا گھروں کا دورہ کیا گیا، ڈیوٹی پر موجود افسران اور جوانوں کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ گرجا گھروں میں مسیحی برادری کے دعائیہ پروگرام، SP اویس شفیق کا کینٹ ڈویژن کے حساس گرجا گھروں کا دورہ، گرجا گھروں کی سیکیورٹی کو چیک اور اہلکاروں کو بریف کیا، گرجا گھروں کی چھتوں پر مامور اہلکار اور افسران کو ہائی الرٹ رہنے کی ہدایت۔ چیئرپرسن سارہ احمد کی ہدایت پر چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی کارروائی، نومولود بچوں کی خرید و فروخت میں ملوث گروہ پکڑ لیا، ریسکیو ٹیم نے نومولود بچی کو بھی تحویل میں لے لیا، چیئرپرسن سارہ احمد کے مطابق گروہ میں خاتون سمیت 3 مرد شامل۔